अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नजमुल हसन बाजवा। नाज़रीन, इस वक्त अफगानिस्तान की सूरत हाल इंतहाई ख़राब हो चुकी है। मामलात वहाँ पे बड़े गंभीर हो गए हैं और चीज़ें यूँ समझ लीजिएगा जैसे ऐसे लगता है वहाँ पर कि रेड अलर्ट है। जब अफगान तालिबान ने काबुल को टेक ओवर किया था तो उससे पहले की एक रात ये सारी चीज़ें हमें ये लगती थी कि बहुत ही कश्तो खून होने वाला है, बहुत ही बड़ी लड़ाई होगी, उसके बाद जो है वो काबुल को टेक ओवर किया जाएगा। लेकिन तब कश्तो खून नहीं हुआ। जो कश्तो खून, जो लड़ाई, जो खून खराबा नाज़रीन तब नहीं हुआ था, अब हो रहा है। एक बहुत बड़ी जंग इस वक्त छिड़ चुकी है और ये बहुत बड़ी जंग छिड़ी कहां पे है? वादी पंजशेर में। वादी पंजशेर की इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल मैं आपको बताऊं तो बदरी यूनिट, रेड यूनिट, उमरी यूनिट, तकरीबन 10,000 तालिबान, 10,000 जो उनके जंगजू हैं, उन्होंने वादी पंजशेर को चारों तरफ से घेर लिया। वादी पंजशेर यहाँ पर जो है वो चारों तरफ से वो घिरी जा चुकी है। लेकिन दूसरी जानिब जो अमरुल्लाह सालेह का मलिशिया है, या यूं कहना चाहिए जो अहमद शाह मसूद के बेटे अहमद मसूद जूनियर की मलिशिया है, जो उनकी फौज है, वो किसी से कम नहीं हो रही है इस वक्त। नाज़रीन, उन्होंने अहम रोड्स के काटने की खबर आई। सुबह मैंने आपको बताया था कि यह बताया जा रहा है कि उन्होंने 300 तालिबान को मार दिया। बाद में तालिबान ने कहा नहीं जी नहीं, हमारे जो है वो लोग शहीद नहीं हुए हैं, हमारे लोग मारे नहीं गए हैं, लेकिन जो है वो इनका प्रोपेगेंडा है। लेकिन उन्होंने ये जरूर बताया कि हमें जानी नुकसान हुआ है। इस वक्त अब होने क्या जा रहा है वादी पंजशेर में, ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं वो मेरे पास मौजूद हैं। ताज़ा तरीन चीज़ें मैंने मंगवा ली हैं। इस वक्त कौन कौन से गेट्स को घेरा गया है, कब अफगान तालिबान जो है वो वादी पंजशेर में दाखिल होने वाले हैं, अमरुल्लाह सालेह को जिंदा पकड़ा जाएगा या क्या उसके बारे में अहकाम दिए गए हैं, ये सारी की सारी चीज़ें नाज़रीन मैंने आपके साथ आज डिस्कस करनी है और इन सारी चीज़ों की मालूमात आपको देनी है। लेकिन इससे पहले कि मैं नाज़रीन आपको वादी पंजशेर के बारे में बताऊं, इससे पहले कि मैं आपको वादी पंजशेर की तमाम सूरत हाल बताऊं, मैं एक बात पिछली काफी सारी वीडियोस में करना चाह रहा था जो मैं नहीं कर पा रहा था। मैं आपसे ये गुजारिश करूंगा कि ये 2-3 मिनट बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो मैंने आपको बतानी है, वो आपने समझनी है। नाज़रीन, जो गंद इस वक्त अफगानिस्तान में मचा है ना, उस गंद का जिम्मेदार इस वक्त पाकिस्तान को ठहराने की कोशिश की जाएगी, बंदूकें पाकिस्तान की तरफ की जाएंगी और इस वक्त जो है वो पाकिस्तान को यह साबित करने की कोशिश की जाएगी कि इन सारी चीजों के पीछे ये है। और जो बाइडेन का शायद अगर इनकी यही रविश रही, यानी कि ये वेस्ट की और अमेरिकियों की, तो ये शायद पाकिस्तान को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मान ले, ऐसा हो सकता है। सो इंपॉर्टेंट चीज है, इसे जरूर समझिएगा। मैं वादी पंजशेर के बारे में भी आपको बताऊंगा, लेकिन जो पहले ये 2-3 मिनट जो इंपॉर्टेंट बात है ये सुन लें। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल यूएस की ये है, ये जो मैं ये जितना गंद मचाया ना, इसका असल जिम्मेदार के बारे में आपको बता रहा हूं। सूरत हाल नाज़रीन ये है कि जो यूएस है ना, वो दुनिया का पुलिसमैन बनने की कोशिश करता है, वर्ल्ड्स पुलिसमैन बनने की कोशिश करता है। वो ये चाहता है कि वो ये समझता है कि शायद दुनिया के कानून नाफिज करवाने में जो है वो उसकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी यूएस की है और वो इन कवानीन को हमेशा से उस तरह से इस्तेमाल करता है कि जहां उसका अपना फायदा हो, यानी कि जो उसके मुखालिफ होगा उसके ऊपर पाबंदियां लगेंगी, दिस एंड दैट। अब ये इसकी जो है वो अमेरिका की सूरत हाल है। करने क्या ये जा रहे हैं नाज़रीन? आपके ज़हन में कभी ये सवाल आया कि तालिबान, जैसे मैंने बताया ना, कि जो टेक ओवर उन्होंने किया, एक मिनट के लिए जरा ये वादी पंजशेर को पीछे रख के एक मिनट के लिए सोचे, आपके ज़हन में कभी ये सवाल आया कि तालिबान ये 70-75 हज़ार हैं, ये एकदम से कैसे आके काबुल के ऊपर आ गए, जबकि 3 लाख फौज की थी यहाँ पर अफगानियों की? कभी सोचा आपने ऐसा कैसे मुमकिन हुआ? हालांकि $83 बिलियन का असलहा दिया था इन्होंने अफगान फौजियों को। $83 बिलियन लगाए थे, यानी कि कुल मिला के इन्होंने अफगान फौज के ऊपर। इनके पास क्या क्या न था? आर्मर्ड गाड़ियां, टैंक्स, यहां पर जो है वो फिर ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स और फिर गॉगल्स और पता नहीं क्या क्या नहीं दिया अमेरिका ने यहां पर। और फिर भी आपको पता है ना क्यों रोक नहीं पाए? क्योंकि 20 साल के अंदर नाज़रीन इन्हें पता ही नहीं है कि जहां पे आधे मुल्क के पास बिजली नहीं पैदा होती, ये यूएस क्या करने आया था? यहां पे नेशन बिल्डिंग के लिए आया था। वो कहते हैं नहीं, हम तो नेशन बिल्डिंग के लिए आए नहीं थे। वो नेशन बिल्डिंग के लिए नहीं आए थे, उन्होंने यही जो है वो काम करना था नाज़रीन, लेकिन यहां पर वो मिस कैलकुलेट कर गए और $83 बिलियन लगाने के बावजूद ये लोग अफगानी फौज के अंदर लड़ने का जज्बा नहीं पैदा कर सके। ये इनकी सबसे बड़ी हार है। आज अब ये मुंह खोले ये इस बारे परेशान होते हैं ना कि वो रोक क्यों नहीं सके, तो उसकी नाज़रीन वजह यह है कि वो रोक इसलिए नहीं सके कि आपने उस फौज की जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पर काम नहीं किया था। मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर से मुराद ये है जो स्ट्रक्चर है, जो चीजें
چیزیں ہیں, مطلب ان کی سیلری کیسے جانی ہے, ان کا مورال کیسے جو ہے وہ آپ نے اپ کرنا ہے, یہ ساری چیزوں پہ کام نہیں کیا آپ نے کھوکھلی فوج بنائی. تو سب سے پہلے جو ہے وہ ہمیں اس پہ بات کرنی ہوگی. دوسرا ناظرین, اس امریکہ نے, آپ یوں سمجھیے گا کہ دیکھیں کیا کیا, کیوس میں چھوڑ کے گئے. کس نے کہا تھا کہ یہاں سے فوج نکالیں؟ ان کا تو ذہن یہ تھا نا کہ یہاں پر دہشت گردی دوبارہ سے پنپ نہ پڑے, اس لیے ہم اپنے فوجی لے کے آ رہے ہیں یہاں پر. تو آپ ایک منٹ کے لیے سوچیں کہ اب یہاں پہ دہشت گردی نہیں پنپ سکتی. انہی کے مطابق اگر بات کی جائے, اگر یہی کہتے ہیں کہ دہشت گردی, تو کیا جب جو 20 سال پہلے یہاں پہ آئے تھے تو اب کیا خیال ہے آپ کا؟ اب دہشت گردی یہاں پہ پنپ نہیں سکتی؟ مطلب مثال کے طور پہ ISIS, القاعدہ وغیرہ نہیں آ سکتے؟ میں انہی کے ذہن کی بات کرتا ہوں, چھوڑ دے سچ کیا ہے یا نیوٹرل اوپینین کیا ہے. تو کیا انہوں نے سب سے بڑی غلطی ناظرین, انہوں نے عمران خان تک جو ہے وہ یہ کہتے رہے, ہم کلپتے رہے کہ بھائی جان آپ جب تک اپنے فوجی نہ نکالیں, جب تک آپ یہاں پہ معاہدہ نہ کر لیں. امن معاہدہ کر لیتے آج یہ گند مچتا ہی نہ. لیکن انہوں نے انہیں فوری اپنے طور پہ جو ہے وہ فوجی نکالے, اور جو اپنا افغانستان کے اندر بیٹھ کے جو ہے وہ بات کی جا سکتی تھی انہوں نے بات کرنے نہیں دی, اور پھر پاکستان کو اسکیپ گوٹ بنایا. اب سارا ملبہ پاکستان کے اوپر ڈال کے ہیشٹیگ سینکشن آن پاکستان کی جو ہے وہ کمپین چلوائی. کس نے؟ اس کے پیچھے, اس گند کے پیچھے ناظرین امریکہ ہے. اس گند کے پیچھے امریکہ ہے. یہ سمجھنے کی ضرورت ہے ہمیں. ہم نہیں سمجھیں گے تو کام جو ہے وہ بڑا خراب ہو جائے گا. اور میں ایک بات آپ کو بتا دوں ناظرین کہ یہ ساری ہار ہے نا, یہ امریکہ اور ویسٹ کی ہار ہے. سمجھ آئی بات کی؟ تو لہٰذا امریکہ نے یہاں پہ کام خراب کیا اور ذمہ داری پاکستان پہ ڈالنے کی کوشش کری. اچھا, یہ میں نے آپ کو کہا تھا 2-3 منٹ امپورٹنٹ بات ہے, یہ یقینی طور پہ آپ کے لیے جاننی بڑی ضروری تھی, اور میں پچھلے 2-3 دنوں سے اس پہ بات کرنے کی کوشش کر رہا تھا. چلے اچھا ہوا آج بات ہو گئی. اب میں آ جاتے ہیں دوبارہ جو ہے وہ پنجشیر کی صورتحال کے مطابق. تو ناظرین, ابھی تک کی جو میرے پاس اطلاعات ہیں, طالبان نے یہ کہا ہے کہ ابھی بھی حملہ مت کیا جائے پنجشیر کے اندر. پھر بھی عام موافقہ اعلان کیا گیا ہے اگر وہ ہتھیار پھینک دیتے ہیں. یہ امپورٹنٹ اور جو ہے وہ موسٹ ریسنٹ جو ہے وہ اپڈیٹ ہے. پھر آپ کو میں ایک اور چیز بتا دوں, اس وقت پنجشیر کے بارے میں یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جو ان کے لوگ بغلان صوبے میں تھے, جو ان کے لوگ بغلان صوبے کو فتح کرنے کے لیے گئے تھے, اس سے بھی ان کو نکال دیا گیا ہے. اور ملیشیا جو ہے نا یہاں کی, ان کی پنجشیر کی ملیشیا, وہ ایک قدم کر کے جو ہے وہ پیچھے جاتے جا رہے ہیں, اور وہ ایک قدم کر کے جو ہے وہ پیچھے ہٹتے چلے جا رہے ہیں. تو یہ دس از ویری امپورٹنٹ, یہ بہت اہم چیز ہے اور اس کو سمجھنا بڑا ضروری ہے. امراللہ صالح ذبح کروانا چاہتا ہے ان کو. امراللہ صالح والی بال کھیلتے ہوئے آج وہ اس کی جو ہے نا, میں نے وہ تصویر دیکھی ہے, وہ صرف یہ چاہتا ہے کسی طریقے سے ان لوگوں کو ذبح کروا دیا جائے, ان لوگوں کو مروا دیا جائے تاکہ وہ ہیرو بن جائے, احمد شاہ مسعود بن جائے. احمد شاہ مسعود کا ناظرین حال کیا ہو رہا ہے اس وقت میں آپ کو بتاؤں تو اس کی تصویروں کو اتار کے پھاڑا جا رہا ہے, اس کی تصویریں اتاری جا رہی ہیں, اس کو پھاڑا جا رہا ہے. افغانی یہ اس وقت احمد پنجشیر والوں کو چھوڑ دیں, یہ جو ہے وہ اس کے بارے میں سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے, اب یہ میرے پاس خبر ہے بغلان صوبے کے ضلع داغ میں صلاح پر طالبان نے دوبارہ قبضہ کر لیا ہے. قبضے کے بعد شہر کی اندرونی ویڈیو بھی جاری کر دی گئی ہے. پھر جناب طالبان نے ایک بار پھر پنجشیر میں مظاہرات کرنے والی مقامی ملیشیا کو ہتھیار ڈالنے اور عام موافقی کی پیشکش کی ہے. پھر ناظرین میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں, اس وقت یہ بھی بتایا گیا ہے, ہاں امپورٹنٹ چیز جو ہے, لیکن انہوں نے یہ کہہ دیا ہے اب 1 یا 2 دنوں میں جو ہے وہ بڑے فیصلے ہو جائیں گے. انہوں نے کہہ دیا ہے کہ اپنی پوری ملیشیا کو, اپنے پوری جو فورس ہے طالبان کی, اسے لگا دو. اگر کچھ گڑبڑ ہوتی ہے تو پھر بہت خون بہے گا, اور اس خون کے بہنے کے پیچھے ناظرین پتہ ہے آپ کو کون سے ملک ہیں, اور ان میں سے سب سے پہلا اور سب سے نمبر 1 جو ہے اس کا نام امریکہ ہے. اور گولی کس کے سر پہ, کس کے کندھے پہ رکھ کے چلائی جائے گی؟ جی پاکستان نے یہ نہیں کیا. یہ ساری صورتحال ہے. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے. ڈو لیٹ می نو کامنٹ سیکشن میں جا کے کامنٹ ضرور کریں, ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں, چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.